बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज मैं जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब के साथ उनकी रेजिडेंस पे मौजूद हूँ और उनसे कुछ गुफ्तगू करेंगे। आपने आज सुबह का अखबार उठाया होगा तो उसके अंदर आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि पीपल्स अमन कमेटी, जिसको कल तक जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब सपोर्ट करते आ रहे थे, आज कालादम तंजीम करार दे दी गई है और उसका नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम मिर्ज़ा साहब, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अमन कमेटी को कालादम करार दिया जा चुका है, इसका नोटिफिकेशन भी इशू हो चुका है। सिंध हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि ये कमेटी जो जिसको आप सपोर्ट कर रहे हैं, ये कराची का अमन व अमान ख़राब कर सकती है और उनके पास इसके एविडेंसेस और प्रूफ्स भी मौजूद हैं। आपने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि आप इस पार्टी को रिवाइव करेंगे, सपोर्ट करेंगे, और आप क्या करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका थैंकफुल हूँ पहले तो कि आपने इतना टाइम निकाला और ये ज़रूरी समझा कि आप मेरे थॉट्स पब्लिक तक थ्रू योर लेंस पहुँचाएँ। और दूसरा, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने ये बात ही इब्तिदा अपने इंटरव्यू की उन लोगों से की है जिन लोगों का खून और पसीना पीपल्स पार्टी में लगा हुआ है। पीपल्स पार्टी की जो आज शमा जल रही है वो लियारी वालों के गैरतमंद बच्चों, माँओं, बहनों के खून से वो शमा रोशन है। लेकिन लियारी वाले गैंग वॉर्स में भी इन्वॉल्व हैं। गैंग वॉर्स में इन्वॉल्व यकीनन है, और अगर मेरे से कोई लड़ेगा तो मैं भी गैंग बना के उनका मुकाबला करूंगा। अगर हुकूमत में मुझे कुछ नजर नहीं आया, मुझे अपनी जान की हिफाजत करने का पूरा राइट है एज मुस्लिम, एज ह्यूमन बीइंग। मैं ये नहीं कर सकता कि मैं रहमान मलिक जैसे चोरों के आश्रय में बैठा रहूं या इनएफिशिएंट और करप्ट होम मिनिस्टर्स उनके आश्रय में बैठा रहूं और मेरा घर लुट जाए। ये मैं नहीं कर सकता। नहीं, लेकिन आप मुल्क को अनार्की की तरफ लेकर जा रहे हैं ना। आप अगर मुल्क को छोड़ने, अगर हम शहर की बात करें, लेकिन जो आप बातें कह रहे हैं अनार्की की तरफ जाने वाली बहुत खूबसूरत वर्ड्स हैं, एनार्की, केओस। ये बहुत अच्छे, ये किताबों में और नॉवेल्स में अच्छे लगते हैं। जब जनाजा घर में आता है जवान बच्चे का, उस वक्त एनार्की इज नथिंग, इट मीन्स नथिंग। एनार्की हो, एनार्की हो, बिलीव नहीं करते। कानून मेरी जान की हिफाजत अगर नहीं करता तो मैं बालादस्ती में बिलीव नहीं करता। सिंपल बात है। जिस तरह इमाम खुमैनी ने बिलीव नहीं किया था और लोगों को आजादी दिलाई, मैं उनके पैरों के पीछे चल के और लोगों को आजादी दिलाना चाहता हूं। आप चाहते हैं कराची में कत्लो गारतगरी हो, खून फैले? कातलों का कत्ल जरूरी है, होना चाहिए। नहीं, लेकिन आप कानून की बालादस्ती की बात अगर हो रही है, कॉन्स्टिट्यूशंस मौजूद हैं, हमारे पास सिस्टम इन प्लेस है, इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, पार्लियामेंट्स मौजूद है, आपकी आवाज जो है पीसफुली भी बात कर सकते हैं। नहीं है इन प्लेस। इन प्लेस होती तो डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा आज भी होम मिनिस्टर होता। मेरा कसूर क्या था? मैंने करप्शन की थी, लाए एक एलिगेशन, मैं थाने भेज रहा था, मैं कोकेन लेके स्निफ कर रहा था थानेदारों से। मैं क्या कर रहा था? मैं अपने जेब का पैसा भी खर्च कर रहा था रिवॉर्ड्स पे। 3 करोड़ रुपए से ज्यादा मैंने बांटा है पुलिस वालों में। मैंने तनख्वाह एक दिन भी अपने जेब में नहीं रखी। मैंने पुलिस वेलफेयर फंड में पहले दिन से आखिरी दिन तक। ये बातें जो आपने रिजाइन करने के बाद कही है, जब आप हुकूमत में मौजूद थे, आप तब कर लेते उसको चेंज? मैंने फोरम्स होते हैं, मैं मीडिया में जाके क्यों कहता? जब मैं हुकूमत में बैठा था, मैं अपने सुपीरियर्स के सामने, प्राइम मिनिस्टर आए कुरान पे हाथ रख के कहें कि डॉक्टर जुल्फिकार झूठ बोल रहा है। प्राइम मिनिस्टर ने 6 कैबिनेट मीटिंग अटेंड की जब मैं मिनिस्टर था। 7वीं उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर पे मीटिंग आके कराची में की जब मंजूर वसान मिनिस्टर बन चुका था। 7 मीटिंग्स में मैंने क्या कहा है? आप किसी भी जिन्होंने कैबिनेट वालों ने मीटिंग अटेंड की या प्राइम मिनिस्टर से आप कुरान पाक पे पूछें, मुसलमान हैं, क्यों डरते हैं कुरान शरीफ पे हाथ रखने से? कौम के सामने क्यों आके सच नहीं बोलते? क्यों नहीं बोलते? नहीं बोलते, डरते, क्योंकि वो खुद जो है सिंसियर नहीं है। उनके दिल में दर्द और दुख नहीं है। पूरी दुनिया एक तरफ, जुल्फिकार मिर्जा एक तरफ, पूरी पार्लियामेंट, कैबिनेट्स, इत्तेहादी जमातें, काफ लीग, मुत्तहिदा, आप नाम लें, सारे एक जगह। आपने नून लीग ज्वाइन करनी है जो आप मतलब एक तरफ हो गए? पूरी दुनिया एक तरफ थी। इमाम हुसैन सिर्फ 72 अपने साथियों के साथ, मासूमों के साथ, अपने पर्देदार औरतों के साथ मैदान करबला में खड़ा था। ठीक है, मैं चाहता हूं शहीद होना। नहीं, वो आपकी बात सही है, लेकिन मेरा फिर यहाँ पर यही सवाल है कि आप किस तरह से करना चाह रहे हैं? ये सब कैसे होगा? मेरी बहन, मैं अकेला नहीं हूं।
کون ہے آپ کے ساتھ؟ ٹپ آف دا آئس برگ کل نظر آ گئی ہے حکمرانوں کو کہ کس کی بیکنگ ہے؟ صرف ڈاکٹر ذوالفقار مرزا اکیلا غیرت مند ماں کا غیرت مند بیٹا نہیں ہے. سندھ اسمبلی میں میرے جیسے 50 لوگ بیٹھے ہیں. ان کے خلاف بھی کاروائی ہوگی پھر؟ ہر کوئی آدمی ٹائم سلیکٹ اپنے طور پہ کرتا ہے، جس طرح میں نے 3.5 سال بعد یہ ٹائم سلیکٹ کیا. اب پیپلز امن کمیٹی کا کیا ہوگا؟ اب جو وہی والی بات میں واپس اس پہ آ جاؤں کہ اس کا فیوچر کیا ہوگا. آپ تو اس پہ مطلب وہ تو کالعدم جماعت ہے، اس کی ایکٹیویٹیز جو اگر ہم بات کرتے ہیں اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ 1997 11B شک کے تحت، اس کی اب کوئی ایکٹیویٹی چاہے وہ پاکستان کے اندر ہو چاہے وہ پاکستان سے باہر ہو، وہ کچھ نہیں کر سکتے. آپ کیا کریں گے اب؟ کون کس نے لگائی ہے یہ بین؟ وفاقی وزیر داخلہ. وفاقی وزیر داخلہ کی حیثیت آپ کو پتا ہے کیا ہے؟ چور ہے. ہمارے وفاقی وزیر وہ چور ہے. آپ کو پتا ہے کہ آپ ٹیلی فون کال جو بھی کرتے ہیں ادھر سے باہر ملکوں میں، اس کا پیسہ کس کو جاتا ہے؟ وہ اس چور کو جاتا ہے تھرو گرے چینل. جو واٹ از گرے چینل؟ تو آپ کے اپنے پریزیڈنٹ جس پارٹی کے وہ ہیڈ ہیں زرداری صاحب کے، وہ مطلب کیا کہوں نور نظر ہیں. اب سارے بابر اعوان صاحب جو کہ پچھلے عرصے تک مٹھائیاں بانٹ رہے تھے، آج وہ ان کے بیسٹ فرینڈز میں سے ہیں، ان کو مشورے دیتے ہیں. آپ کیسے آواز الگ اٹھا سکتے ہیں؟ اللہ کا حبیب کرے شہید رانی کے خون کے صدقے، جو انہوں نے خون غریب پاکستانیوں کے لیے دیا، بھوکے پیٹ والوں کو لیے دیا، خالی سر کے جو ہماری مائیں بہنیں ہیں بغیر دوپٹے کے، ان کے لیے جو اپنا خون دیا، خدا کرے پریزیڈنٹ آف پاکستان آصف علی زرداری شہید رانی کے خون کے صدقے ایسے کمینوں، گھٹیا اور کرپٹ لوگوں کو نکال کے باہر کرے. کیوں اتنی سارے لشکر رئیسانی ہیں اس کے اندر؟ آپ ہیں، صفدر عباسی ہیں، ناہید خان صاحبہ ہیں، انور بیگ ہیں، شہری رحمان ہیں، تو یہ اتنے سارے لوگوں نے یہ سارے پوائنٹس تو اٹھائے ہوں گے نا. تو شاہ محمود قریشی کو کیوں بھول گئے آپ؟ شاہ محمود قریشی میں تو وہ تو سب سے پہلے. اب مجھے یہ بتائیں کہ کس طریقے سے ہوگا؟ اتنے لوگ ایک بات سمجھا رہے ہیں کہ جی یہ ان لوگوں کے ساتھ ان کے مسائل ہیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اپنی پارٹیز میں ایشوز ہیں، پرسن ٹو پرسن. پریزیڈنٹ پہ کوئی جادو ٹونا ہوا ہے؟ نہیں یہ تو آپ خدا کرے گا کہ اس میں سے نکل آئیں گے. نہیں مطلب یہ اب آپ جادو ٹونے پہ آ گئے. مطلب کوئی لاجک پر آنسر ہے نا، کوئی لاجیکلی آنسر دیں. یقیناً ان بابر اعوان کے پاس اور رحمان ملک کے پاس ایسی کوالٹیز ہوں گی جو آپ کے پاس نہیں ہے. ایسی کیا کوالٹیز ہیں رحمان ملک، بابر اعوان، منظور وسان میں جو شاہ محمود قریشی اور ذوالفقار مرزا میں نہیں؟ چل رحمان آپ یہ چلائیں گی؟ میں چلانا بالکل چلائیں. چلے آپ بول دیں نا، بتا دیں. Otherwise I will protest against you, your channel and your مالکان. And with میرے مالکان مجھے کبھی ہمیں فورس نہیں کرتے. جو جیسی خبر ہوتی ہے 10,000 لیاری کے غیرت مند لوگوں کے مطلب are you trying to threaten me? No. مطلب وہ بھی آگے وہاں کھڑے ہو جائیں گے. I will match the fire power of MQM. کل بھی چینلز بند ہوئے. رات کے 3 بجے تک ARY جیو کچھ چینلز رات کے 3 بجے تک بند تھے. کس کی طاقت سے بند تھے؟ گن تھرو بیرل آف دا گن یہ چینلز بند کیے گئے. جب بھی میں ٹی وی پہ آتا ہوں چینلز بند کرائے جاتے ہیں. کل یہ جو سارا تماشا کیا، میں سلام کرتا ہوں، سلوٹ کرتا ہوں رینجرز کو جنہوں نے ریڈ ہینڈڈ ان کے چور اچک کے سب کے خلاف کاروائی کر رہے ہیں. آپ لیاری کی بات کر رہے ہیں نا، سب کے ساتھ کر رہے ہیں. کمپلیٹ مطلب ہے اس طرح تو پھر لیٹس رولز ریورس. آپ ادھر بیٹھ جائیں میں ادھر بیٹھ جاتا ہوں. چلے بتا دیں. تو مطلب ہے دس از مائی ہاؤس. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی ویری ریش اور روڈ نہیں میں ہونا چاہتا آپ کے ساتھ. مجھے میرا رائٹ مجھے ایکسرسائز مطلب ہے آپ کو رائٹ کسی کا رائٹ نہ لیتا ہوں، نہ اپنا رائٹ کسی کو چھیننے دیتا ہوں. یہ میرے میں بیماری ہے. تو رینجرز نے ایکٹ کیا. ان کے ریڈ ہینڈڈ لوگ پکڑے وتھ فائر آرمز، جن میں 3 یا 4 ان کے سیکٹر انچارجز ہیں. ٹھیک ہے، وہ ابھی بھی رینجرز کی کسٹڈی میں. اب جب ان کا انٹروگیشن ہوگا، کیا کیا ان کے پیٹ میں سے انڈے نکلیں گے وہ بھی قوم دیکھے گی انشاءاللہ. تو میرے خلاف چینلز کو پریشرائز کرنا، پھر میرے خلاف گن پوائنٹ پہ لوگ نکال کے تماشا کرنا، یا میری پتلے جلانا، یا جوتیاں میری تصویروں پہ مارنا. وہ تو اہلیان کراچی نے کیا ہے. ہاں اہلیان کراچی یہ ویسے ہی ہے جیسے مہاجر رابطہ کاؤنسل ہے. ان بے شرموں کو اتنی بھی ہمت نہیں کہ یہ متحدہ قومی موومنٹ کے پلیٹ فارم سے یہ کریں، کیونکہ ان کو ڈر ہے
Altaf Hussain is going through prosecution in England. He will be thrown out or he will be put in. इसलिए अब वो MQM के प्लेटफॉर्म से तमाशे नहीं करते. नहीं, उन्होंने अभी बयान दिया है, उनका ये कहना है कि जी अमनो अमान कायम रखें और सब्र करें, और बल्कि मैंने वो पूरा उनका स्टेटमेंट भी मैं पढ़ रही थी आज अखबार के अंदर. अमनो अमान याद आया है उन्होंने आवाम से जब मैंने शाहिर सैयद के घर किया था, 24 घंटे के अंदर 15 मासूम जाने इन्होंने रोड पे लिटाई. उस वक्त अमन अमान इन कम वक्तों को याद नहीं था, मनूस लोगों को नहीं. तो आपकी अमन कमेटी को भी तो याद करें ना, वो भी तो उन लोगों ने भी तो उतनी लाशें गिराई हैं. मैंने इंटरव्यूज दोनों पार्टीज के किए हैं, मैंने लियारी भी कवर किया है, मैंने उनके इलाके भी कवर. बात सुने, ज्यादती ये है कि ऑल द चैनल्स आर कंट्रोल्ड बाय MQM. नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा है. मैं अभी कुरान मंगाऊंगा और आपका हाथ रखवाऊंगा.